جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप साहब लगा लें, ईरान के ऊपर जनाब इसराइल ने हमला कर दिया है, ठीक है, और इतना खौफनाक और ख़तरनाक हमला किया है भी जो उनके अहम क़यादत थी ना, अहम लोग थे, मतलब आर्मी चीफ़ था या उनका एयर चीफ़ था या उनका अल्लाह तेरा भला करे जो एटमी बम बनाने वाला जो उनका चीफ़ था, मतलब जो अहम लोग थे, एन उसी जगह पे एटमी उन लोगों ने हमला किया है और उन लोगों को शहीद कर दिया है। अब अभी तेहरान के अंदर जनाब हम देख रहे हैं, तेहरान के अंदर भी जनाब इसराइल ने जगह जगह पे हमले कर रहे हैं, आम आवाम के ऊपर बमबारी कर रहे हैं इसराइल। देख लें फ़लस्तीन के ऊपर उन लोगों ने किया, फ़लस्तीन को तबाह बर्बाद कर दिया, ठीक है। अब वो ईरान के ऊपर आ गए हैं, अब ईरान को तबाह बर्बाद कर रहे हैं। लेकिन ये मेरी बात याद रखना, ये जो इस टाइम जो मामला चल रहे हैं मुसलमानों के साथ, अगर फ़लस्तीन की अगर हक़ के लिए अगर 56-57 मुल्क हैं मुसलमानों के, अगर इस मुसलमानों ने अगर फ़लस्तीन के हक़ के लिए नहीं बोले ना, तो अब देख लें ये आग हर किसी के घर में पहुंचेगी जैसे ये पहुंच रही है। ये बात याद रखना, ये यहूद व नसारा जो है वो सारे अंदर से इकट्ठे हैं। अल्लाह पाक ने कुरान पाक में फरमाया भी ये आपके दोस्त नहीं हो सकते, ऊपर से ये चाहे जो मर्जी होंगे लेकिन अंदर से ये आपके दोस्त नहीं हो सकते। ये आपको जहाँ भी मौका मिलेगा ये आपको कत्ल करेंगे, ये आपको शहीद करेंगे, सब कुछ करेंगे, ये आपके दोस्त नहीं हो सकते। ईरान के अंदर कितनी बमबारी कर रहा है इसराइल, और उधर से अमेरिका के अंदर आपको देख ले जो डोनाल्ड ट्रंप है वो ईरान की हुकूमत को धमकियाँ लगा रहा है। वो कहता है मेरे आगे झुको। इसका मतलब क्या है? उधर से डोनाल्ड ट्रंप कह रहा है कि मैंने ये हमला कराया है, तो उधर नेतन्याहू कह रहा है इसराइल का, वो कहता है जी डोनाल्ड ट्रंप ने नहीं, मैंने खुद किया है, 6 महीने पहले मैंने ये प्लानिंग की थी भी हमने ईरान के ऊपर ये वाला हमला हमने करना है। इसराइल का फुल और उसका मदद कर रहा है अमेरिका, और जो हमारे जो मुसलमान 57 मुल्क ने मुसलमानों ने सब दुनिया तो सबसे ज़्यादा मुसलमान और सबसे ज़्यादा कत्ल और शहीद भी मुसलमान हो रहा है। ये आप जितने मुस्लिम ममालिक दुनिया में हैगे हो ना, आप सारों को वैसे चूड़ियाँ पहन लेनी चाहिए, और आपको वैसे ही इस दुनिया के ऊपर जो अल्लाह पाक ने आप लोगों को मुसलमान के घरों में पैदा किया है, और मुसलमान के घर में अगर पैदा हुए तो आपके अंदर वो इस्लाम वाला जज्बा और वो हिम्मत और वो गैरत क्यों नहीं है? क्यों नहीं है आप लोगों के अंदर गैरत? आप लोग क्यों नहीं मज़लूम नहत्ते मुसलमानों की मदद के लिए सारे इकट्ठे होते हैं? जब यहूद व नसारा इकट्ठा होके मुसलमानों के ऊपर हमला करता है, जैसे अमेरिका ने कहा भी हमारे पास इतने ज़्यादा, ईरान को धमकी लगाते हुए कहा हमारे पास इतने हैवी किस्म के हमारे पास जहाज़ हैं, एटम बम हैं, सब कुछ है, हमारी आप बैत करें, नहीं तो वरना आपके साथ हम अब बिल्कुल आपको सफ़ा हस्ती पे हम मिटाएंगे। मेरे मुसलमानों, मेरे पूरी दुनिया के 57 मुल्क के मुसलमानों के जरनैलो, आप हमारे सिपा सलार हो, और ये आपको ये गैरत खानी पड़ेगी। इस्लाम की जो गैरत जो अल्लाह पाक ने हमें कुरान पाक जो गैरत दी है ना, वो आपको गैरत में आना पड़ेगा, और इन यहूद व नसारा को आपको सबक देना पड़ेगा। अगर आप लोगों ने सबक ना दिया, अगर आप मुस्लिम ममालिक के साथ खड़े ना हुए, सारे इकट्ठे अगर आप लोग ना हुए, तो एक एक करके फ़लस्तीन तबाह कर दिया है। अब ईरान के ऊपर आ गए हैं, ईरान के बाद फिर आगे वारी किसकी है? ये सारे करते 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 आखिर ये पाकिस्तान के ऊपर भी ये आ रहे हैं। अल्लाह ना करे ये वक्त आए, अगर ये वक्त आ गया तो मुझे बता दें। फिर अभी तो आप अपनी आवाम को जो फ़लस्तीन के हक़ के लिए एहतजाज के लिए निकले हैं, तो आप लोग उसको गिरफ़्तार करते हो, डंडे सोते मारते हो, तो फिर क्या करोगे मुझे बताएं। कुछ थोड़ा सा दिमाग से काम लें। ईरान के जो अहम लोग थे वो सारे के सारे इसराइल ने बम मार के शहीद कर दिए हैं। तो ये हर किसी के साथ ऐसे करेंगे क्योंकि उसका हाथ खुला हुआ है, नेतन्याहू का, उसका झाका खुला हुआ है, और अमेरिका उसके साथ है और पूरी ताकत के साथ उसके साथ खड़ा हुआ है। जहाज़ दे रहा है, बम दे रहा है, पैसा दे रहा है, सब कुछ दे रहा है। ऊपर से वो मुसलमानों को धमकी भी लगाता है डोनाल्ड ट्रंप, अगर किसी ने इसकी हमायत की तो वो हमारा सामना करेगा।
مسلمان کسی اللہ کے سوا کسی کے ساتھ ڈرتے نہیں ہیں کسی سے، لیکن آپ لوگوں کی وہ غیرت اور وہ جذبہ جو اسلام نے ہمیں دیا ہے، وہ جہاد جو ہمیں قرآن پاک اللہ پاک نے واضح فرمایا ہے، اسی یہی یہود و نصارہ کے خلاف اللہ پاک نے ہمیں قرآن پاک سے واضح فرمایا ہے۔ آپ لوگوں نے ان کو جہاں بھی اگر یہ آپ مسلمانوں کے ساتھ اگر ظلم اور یہ بربریت کرتے ہیں تو آپ لوگوں نے ان کا سامنا کرنا، ان لوگوں کے ساتھ جنگ کرنی ہے اور ان کو قتل کرنا ہے۔ یہ ہمارا اسلام نے ہمیں کہا ہے اگر آپ کے ساتھ کوئی ظلم اور زیادتی کرتا ہے تو آپ نے بھی جواباً ان کو قتل کرنا ہے۔ ہم مسلمان کہاں ہیں؟ ہمارا وہ ایمان ہے، وہ جو مسلمانوں کا ایمان اور جذبہ ہوتا ہے وہ کیوں نہیں نظر آ رہا مسلم مالک دے؟ ایران، فلسطین، ایک اتنا چونٹی جڑا ملک اسرائیل دا جو ہے وہ مسلمانوں نت پائی آ رہا ہے۔ یہ ایک ایک کر کے ہر کسی کے گھر میں یہ آگ پہنچے گی۔ یہ میری بات یاد رکھنا۔ آج آپ لوگ خاموشی اختیار کر کے اور امریکہ دے جاتے پیروں دے جاتے یہ ڈگتے پے ہو نا، یہ امریکہ اور یہ یہودی یہ آپ لوگوں کو چھوڑیں گے نہیں۔ کیوں؟ اسی اسلام تو پیچھے ہٹ چکے ہیں، اسی اللہ پاک دے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات تو پیچھے ہٹ چکے ہیں، جب کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود جنگیں لڑ کے دکھائی ہیں کہ یہود و نصارہ کے خلاف۔ آپ لوگوں نے بات چیت سے وہ نہیں ماننے والے، اگر بات چیت سے مانتے ہیں ٹھیک ہے، اگر نہیں مانتے تو وہ آپ ان کے ساتھ جنگ لڑیں، ان کا مقابلہ کریں اور ان کو اسلام ہمارا کی کہتا ہے۔ اب یہ دیکھ لیں اس ایران کے اوپر کتنا ظلم اور بربریت ایران کے ساتھ بھی ہو رہی ہے۔ ان کے اہم لوگ، ان کے صدر تک کو شہید کر رہے ہیں، ان کے سپہ سالاروں کو شہید کر دے۔ یہ ہمیں مسلمانوں کو ڈوب کے مر جانا چاہیے۔ ہمیں اس دنیا کے اندر رہنے کا کوئی حق نہیں ہے۔ یہود و نصارہ ہمیں جس طریقے ہمارے ماؤں بہنوں بچوں کا قتل کرتا آ رہا ہے اور ہمارے جو اہم لوگ ہیں ان کو شہید کرتا آ رہا ہے۔ کبھی سوچا گیا بھی کبھی امریکہ کے اندر یا کسی اور جو انگریز لوگ ہیں ان کے پاکستان یا کسی مسلم مالک نے کبھی ان کے ساتھ ایسا کیا ہو؟ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ کیوں؟ یہ غلام لوگ ہیں دنیا کے مسلمانوں کے جتنے بھی سپہ سالار ہے یہ غلام ہے، ان کو تھوڑی سی پھر بھی اپنی اسلام اور انسانیت دکھانی پڑے گی۔ اگر یہ نہیں دکھائیں گے تو یہ یہود و نصارہ پوری دنیا کے مسلمانوں پہ غالب آ جائے گا۔ لیکن انشاءاللہ ہمارا ایمان ہے ہمارے رب کی طرفوں یہ مسلمانوں پر یہ غالب یہ یہود و نصارہ کبھی نہیں آ سکتا۔ لیکن آپ تھوڑی سی تو ہمت اور طاقت دکھاؤ، ان کو بتاؤ بھی آپ چاہے جو مرضی ہو، ہمارے پاس اگر آپ کے پاس پیسہ ہے، ایٹم بم ہے، جو کچھ بھی ہے تو ہمارے پاس بھی ایمان کی طاقت ہے۔ اللہ پاک نے ہمیں بھی سب کچھ دیا ہوا ہے۔ خدا را اللہ دا واسطہ ڈونو 56-57 ملک کے مسلمانوں کے سپہ سالاروں غیرت دکھاؤ اور اس یہود و نصارہ نو ان کو ایسا جواب دو تاکہ یہ قیامت تک یہ آگے سے ہل نہ سکے، ان کی جرت بھی نہ ہوئے۔ ہماری ماؤں بہنوں بچوں کو یہ شہید کر رہا ہے، کیسے بمباری فلسطین کے اندر بھی یہ کر رہا ہے اسرائیل، اب ایران کے اوپر بھی آ گیا۔ ایران کے بعد پھر کس کی باری؟ ایک ایک کر کے سارے مسلمانوں کے اوپر یہ آئے گا، اور اس کا یہ وہ کہتے ہیں شریعام کہتے ہیں ہم نے سب مسلمانوں کو ایسے ہی کرنا ہے۔ یہ زیادہ ویڈیو شیئر کرو اور جو ہمارے سپہ سالار ہیں ان تک بھی ویڈیو جانی چاہیے، دنیا کے سارے سپہ سالاروں تک یہ ویڈیو میری جانی چاہیے۔ سارے غیرت کھاؤ، اکٹھے ہو جاؤ، اکٹھے ہو کے ان کو جواب دو یہود و نصارہ کو۔ پوری قوم پوری دنیا کے مسلمان یہی مطالبہ کر رہے ہیں، ان کے جو ہاتھ ودے ہوئے نا توڑو اور توڑنے پڑیں گے۔ زیادہ ویڈیو شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔